24 मरतबा कार्रवाई रुकवाने की कोशिश की। इन्होंने 8 वकील बदले, 23 खुफिया बैंक अकाउंट पकड़े। चोर चोर की गिरदान करने वाला खुद सबसे बड़ा चोर निकला। जानते हो ये पैसा जो इमरान खान के अकाउंट्स में आया, ये कैसे आया जानते हो? हुंडी के जरिए। जानते हो ना हुंडी के जरिए कौन सा पैसा लाया जाता है? ये चोरी और पता नहीं खुफिया का पैसा कहां कहां से। क्या जानते हो किन 2 मुल्कों से इसको फंडिंग हुई? 2 मुल्कों से इसको बहुत बड़े बड़े फंड आए। एक है इंडिया और दूसरा है इस्राइल। और इसको फंडिंग इंडिया से जानते हो किसने की? भारतीय जनता पार्टी के अरकान ने, जिसका नाम इंदरजीत दोसांझ, और जिस इस्राएली ने इसको पैसा दिया उसका नाम है बैरी सी शेफ। देखो जब आप भारतीय जनता पार्टी के लोगों से फंड लोगे तो फिर मोदी की जीतने की दुआएं क्यों नहीं मांगी जाएंगी? इलेक्शन कमीशन 2014 से लेके आज तक हमें क्यों नहीं बता सका कि पीटीआई का फॉरेन फंडिंग क्यों हो रहा है? ये कौन इजराइल और भारत का शहरी है जो इमरान खान को पैसा देते रहे? इस अवाम को जवाब देना पड़ेगा कि ये तो ना सिर्फ कोई पुतली है, ये ना सिर्फ सिलेक्टेड है, ये तो स्पॉन्सर्ड भी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। नाजरीन एक बड़ा ही हैपनिंग दिन था, इसलिए हैपनिंग था क्योंकि पाकिस्तान के फेडरल कैपिटल, आई एम टॉकिंग अबाउट इस्लामाबाद, वहां पर एक पावर शो किया गया। उम्मीद और तवक्को ये की जा रही थी कि बहुत बड़ा पावर शो होगा क्योंकि इस्लामाबाद सेंटर है और जो एहतजाज किया जा रहा था वो इलेक्शन कमीशन के बाहर किया जा रहा था। जैसा मैंने कल भी कहा कि उस इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज किया जा रहा था जिस इलेक्शन कमीशन के करता नताइज को और इंतखाबात के नतीजे में आने वाली हुकूमत को मौजूदा ऑपोजिशन सरासर मानने से इनकार कर रही है। हुकूमत की माने तो हुकूमत ये कहती है कि बमुश्किल 8 से 10 हजार लोग भी ये 10 जमातें इकट्ठी नहीं कर पाई, और क्योंकि ये 10 जमातें एक डिसेंट नंबर ऑफ पीपल इकट्ठा नहीं कर पाई, लिहाजा मौका मिला हुकूमत को ऑपोजिशन का मजाक उड़ाने का, ऑपोजिशन के ठट्टे लगाने का। सब चीजें एक तरफ, तमाम लीडरान जितने भी वहां पर मौजूद थे, अलामती तौर पर भी या फिजिकली तौर पर भी, उन सब लोगों ने अपनी अपनी तकारीरें, अपने अपने मैसेजेस फुल फ्लेज तरीके से वहां पर जितनी भी आवाम मौजूद थी उन तक पहुंचाए। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इलेक्शन कमीशन, अभी अभी जो इतलात आ रही हैं कि इलेक्शन कमीशन ने तमाम तर पीडीएम के जो इल्जामात हैं उनको मुस्तरद कर दिया है। ना सिर्फ इलेक्शन कमीशन ने इन इल्जामात को मुस्तरद किया है, दूसरी तरफ पॉलिटिकली एक बड़ी ही डिस्टर्बिंग सी सिचुएशन है, एटलीस्ट मेरे लिए, बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स, बीइंग एन एंकर, बीइंग अ पाकिस्तानी, बड़ी डिस्टर्बिंग सिचुएशन है क्योंकि इसी चीज के ऊपर तो हम पिछले रिजीम्स में भी, पिछले दौरे हुकूमतों में भी लड़ते रहे हैं, सीधी बात का के प्लेटफॉर्म से लड़ते रहे हैं। बीनर सलीम एज एन एंकर लड़ती रही है कि जो गद्दारी के फतवे पिछले रिजीम्स में भी लगते थे, नवाज शरीफ पर भी लगा करते थे, वो इस रजीम में हमने देखा कि दोबारा से लग रहे हैं। इस दफा की जो ऑपोजिशन है वो ना सिर्फ भारतीय लॉबी बल्कि इस्राएली लॉबी का भी ताना दे रही है मौजूदा हुकूमत और इमरान खान साहब को। कहां से शुरू करूं? पीएमएलएन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मौजूदगी में एक बड़ी डिस्टर्बिंग स्टेटमेंट मौलाना फजलुर रहमान साहब ने दी। यहूदी एजेंट का आज भी उन्होंने नारा लगाया। मरियम नवाज साहिबा की मैं बात करूं तो उन्होंने नाम लेकर, अफराद के नाम लेकर के और साथ ही साथ बीजेपी का नाम लेकर के, इसराइल का नाम लेकर के फंडिंग का इल्जाम लगाया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी पीछे नहीं रहे, उन्होंने यही तमाम बातें उमरकोट में अपनी उस फतह के मौके पर की जिसके ऊपर वो खुशी से निहाल हो रहे थे। जहां एहतजाज जमहूरियत का हुस्न है, जहां एहतजाज, धरने, लॉन्ग मार्च, वट एवर नेम इट, ये सब होने चाहिए क्योंकि डेमोक्रेसी, जमहूरियत इसकी इजाजत देती है। लेकिन वहां पर गद्दारी के फतवे, गद्दारी के नारे, गद्दारी के इल्जामात पहले भी गलत थे, आज लगाए जा रहे हैं तो आज भी गलत है।
But the big question arises कि इस पूरी प्रैक्टिस से मतलब आखिर फायदा क्या हुआ? मैं ये जरूर जानना चाहूंगी अपनी ऑपोजिशन से भी, एंड डेफिनेटली हुकूमत की भी आवाज हम बिल्कुल शामिल करेंगे. मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी फारूक हबीब साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, सिटिंग एमएनए है, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं. अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद. बहुत अरसे के बाद आज शो का हिस्सा बने तो कोशिश करूंगी कि सारी कसर मैं पूरी करूं. मूसा गिलानी साहब, अली मूसा गिलानी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है. वेरी मच वेरी वेरी वोकल एंड सेन वॉइस फ्रॉम पीपल्स पार्टी. बहुत शुक्रिया ऑपोजिशन बेंचेस को रिप्रेजेंट करने में. पीएमएलएन ने हमें ज्वाइन करना है, 2-3 लोगों ने हमसे कमिटमेंट की भी है. आई कैन कंप्लीटली अंडरस्टैंड कि वो कहीं ना कहीं ऑक्यूपाई होंगे, लेकिन जैसे ही पीएमएलएन हमें ज्वाइन करेगी हम उनको भी आपसे रूबरू कराएंगे. लेकिन अभी फिलहाल मैं जो बाकी आधी ऑपोजिशन है उससे मैं अपने शो का आगाज कर लेती हूँ. अली मूसा गिलानी साहब, आई नो बिलावल इज रियली हैप्पी टुडे. आई नो कि आप भी बहुत ज्यादा खुश होंगे बिकॉज जो आपको उमरकोट में विक्ट्री मिली. पहले तो जब आप लोगों ने अनाउंस किया इस पूरी एक्सरसाइज का कि जलसे होंगे, पीडीएम बाहर निकलेगी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, हुकूमत को गिरा देंगे, टफ टाइम देंगे, समझ में आया कि सम एक्शन इज हैपनिंग. बहुत से आपके जलसे, बहुत सी आपकी रैलीज कवर भी की. और अब मैं ये पूछने पर और ये सोचने पर मजबूर हो गई हूँ कि जो पूरी प्रैक्टिस है इसका फायदा क्या है. आज की अगर मैं प्रैक्टिस की बात करूं, इलेक्शन कमीशन का फौरी रद्द-ए-अमल भी आ गया. उन्होंने सबके सब आपके जो इल्जामात हैं उनको मुस्तरद किया है. जो बातें, जो तकारीर आज उस सड़क पर की गई, उस कंटेनर के ऊपर खड़े होकर की गई, वो किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की जा सकती थी, मूसा किसी टॉक शो के अंदर की जा सकती थी. इस पूरी प्रैक्टिस का क्या फायदा? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो नंबर गेम यहाँ पर एक कैलकुलेटर खुल जाता है आप सब लोगों का कि 8,000 बंदा, 10,000 बंदा, 12,000 बंदा. पॉलिटिक्स के अंदर ना इस टाइम पर जो हालात है इस मुल्क के, बिनिश वो आप भी जानती हैं, वहाँ पर अब हम नंबर जो है ना वो मैटर नहीं करते. आप मुझे बताएं कि अगर इमरान खान हमें ये अपनी फोर्स लगा दे और काउंटर पे बंदे खड़े कर दे गिनने की, गिनती करते वक्त, तो हम गिनती करा के बंदे इस्लामाबाद लेकर आते हैं, ये हमें लिख के दे दे कि ये चला जाएगा, तो हम बंदे उतने ले आते हैं. मैं मुल्तान बैठा हुआ हूँ, मैं इलेक्शन कमीशन के बाहर नहीं आया, क्या मैं हुकूमत के साथ हूँ? इसका मतलब है, इसका मतलब है कि जो मेरे जितने भी लोग मेरे साथ आना चाह रहे हैं वो हुकूमत के साथ हैं? नहीं, ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है. दूसरी बात, इलेक्शन कमीशन की तो कोई औकात ही नहीं है. इलेक्शन कमीशन की तो इतनी औकात भी नहीं है कि जो हमारे केसेस लगे हुए हैं 1500 के फर्क के ऊपर से, हजार वोटों के फर्क पे जो सीटें इस वक्त पीटीआई जीत के बैठी हुई है, जो सरासर 20 पुलिस स्टेशन खुले थे तो उनकी धांधली सामने आ गई थी. उन्होंने कहा कि जी इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनेंगे. वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल 2.5 साल हो गए हैं, उनकी पहली हियरिंग्स नहीं हुई हैं. ये इलेक्शन कमीशन जो है, इसके इल्जामात जो ये मुस्तरद कर रही है हमारे, इसकी क्या वैल्यू है हमारे इल्जामात मुस्तरद करने की? इलेक्शन कमीशन के सामने हम इसलिए इकट्ठे हुए थे, हम ये प्रेशर डाल रहे थे और ये इंटरनेशनल दुनिया को आगे को और पूरे पाकिस्तान में इस मीडिया के थ्रू ये बताना चाह रहे थे कि जो ये हुकूमत है इनकी अपनी जो क्लोजेट्स हैं उसके अंदर स्केलेटन्स हैं, और हमें सिर्फ ये नहीं चाहिए कि ये हमें बताएं कि जी इनकी पैसे कहां से आए. वो तो जहां से आए वो तो पता सबको भी है और इलेक्शन कमीशन भी बताएगा, जो कि वो बताने से कासिर है. हमें ये भी बताना है इनको कि इन्होंने ये पैसे की डिस्पर्समेंट कहां हुई, इन्होंने खर्च कहां किया गया. क्या जब फॉरेन फंडिंग होती थी तो वो एक ही नशिस्त में शौकत खानम की और तहरीक इंसाफ की एक ही नशिस्त में फॉरेन फंडिंग होती थी? क्या जो फंड रेज होते थे, जो फंड रेजिंग की सेरेमनीज होती थी, उसमें क्या एक ही बैनर होता था शौकत खानम का और तहरीक इंसाफ का? हमें यह भी बताना है, और हमें यह भी बताना है कि ये पैसे कहां खर्च हुए हैं. और जो बात कर रहे हैं, हाँ मैं बहुत इसके खिलाफ हूं कि हमें ये कहीं किसी को भी, हमारे पास ये कोई अथॉरिटी नहीं है कि हमें गद्दारी का लेबल जो है वो हमें किसी को नहीं लगाना चाहिए. लेकिन बात यह है कि ये रिवायतें जो हैं ये बहुत पहले से शुरू हो चुकी हैं, लेकिन हमें कोई किसी को गद्दारी का लेबल नहीं लगा सकता. हम सब मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं, लेकिन इनके ताने बाने मिलते हैं, इनकी अजीजदारियां हैं, इनकी रिश्तेदारियां हैं, चाहे वो इजराइल हो, यूके के अंदर बैठे हुए इनकी फैमिलीज हो, इनके वहां पर ताल्लुकात हैं. तो आप ट्विटर देख लें, आप देख लें, तो वहां पर तो जो पीटीआई के लोग हैं वो तो ये कहते हैं कि इनका रिश्ता दोबारा होना चाहिए, इनकी शादी हो जानी चाहिए. तो ऑब्वियसली इस तरह की चीजें जब सामने होंगी तो पॉलिटिकली लोग बात करेंगे. इनकी जो सिंपथीज हैं वो किस तरफ होती हैं वो भी देखना चाहिए हमें कि किस तरफ है इनकी सिंपथीज. तो हमें ये बातें जो है ये
अलार्मिंग सिचुएशंस हैं जो हमें हर चीज को कहनी चाहिए, और फॉरेन ठीक है। पॉलिसी पर जो हो रहा है तो उस वजह से हमें ये सारी चीजें हमारे लिए अलार्मिंग है, और हम ये बातें अपनी पब्लिक को बताएंगे। ऑपोजिशन जहां का पे क्या अलार्म काम है ना है? मूसा, वार्न करना। ऑपोजिशन का वहां काम है पर- बात वहां पर- करना, तो हम वहां वो पर- कर रहे हैं। बिल्कुल, जहां पर आप बहुत अलार्म है ना, हैरान हो रहे हैं, वहां पर मैं बड़ी डिस्टर्ब हूं, और मैंने आपको उसकी रीजन बिल्कुल शो के आगाज में बताई थी। यही डिस्टर्बिंग सिचुएशन मैं तहरीक इंसाफ के पास लेके जाना चाहूंगी, वापस आऊंगी आपके मौक़िफ़ जानने के लिए। लेकिन पीएमएलएन से मुझे बताया जा रहा है कि हमें निसार चीमा ने ज्वाइन कर लिया। थैंकफुली वी हैव अ वॉइस फ्रॉम पीएमएलएन आज के दिन। बहुत शुक्रिया निसार साहब, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं ज्वाइन करने के लिए। फारूक हबीब साहब, मैं आई नो कि आप भी बहुत खुश हैं। आपकी खुशी की वजह बिलावल की उमर कोर्ट में फतह नहीं है, आपकी खुशी की वजह आज का वो पावर शो है जो आपकी नजर में फ्लॉप हो गया, और उसके बाद फवाद चौधरी साहब ने एक्सटेंसिवली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़े हल्के पुल्के अंदाज में, बड़े कैजुअल तरीके से उन्होंने सार्कास्टिकली मरियम नवाज के कॉन्फिडेंस की तारीफ भी की, और यहां तक मौलाना साहब को किसी हकीम के पास जाने का भी मशवरा दे दिया। हेवन सेड दिस, वो जो दो नाम आज लिए गए हैं, आई वॉन्ट टू रिपीट देम, इंदरजीत दोसांझ और बेरी सी शिप, ये दोनों नाम, एक इसराइली एक बीजेपी का, ये अपने आप में बड़े संगीन इल्जाम है। फारूक हबीब साहब, अपनी खुशी को संभालिए, लेकिन इनका जवाब तो आपको देना पड़ेगा। तो मैं आप जब पीडीएम से अफसोस करना चाहता हूं। मसला ये है कि कितनी बड़ी तैयारी की गई, कितने बड़े दावे लगाए गए, 11 जमातें हैं, और सारे इनके एमएनएज एमपीएस जो है वो इर्द गिर्द से इस्लामाबाद के जो हैं वो इन इलाकों से जीते हुए हैं। लेकिन तमाम तर जोर के बावजूद जो है, मैं नहीं फ्लॉप कह रहा, आप सब लोग फ्लॉप कह रहे हैं। दूसरी बात यह है कि जहां पर ये आज गए हैं, जहां पर ये नाम लिए गए हैं, ये जो केस, जिस केस की बात करते हैं, ये केस तो जो है बीनिश 2014 में दाखिल हुआ, और उस वक्त हुकूमत पीएमएलएन की थी। इसी केस को कॉपी पेस्ट करके हनीफ अब्बासी साहब जो है वो सुप्रीम कोर्ट लेके गए। सुप्रीम कोर्ट जो है जब इस केस का फैसला करता है, तमाम तरफ हनीफ अब्बासी को भी सुनने के बाद, हमारे वकला को भी सुनने के बाद, तमाम फैक्ट्स का, तमाम दस्तावेजात का जायजा लेने के बाद, तो सुप्रीम कोर्ट का ये मैं ऑर्डर पढ़ देता हूं, बड़ा आसान है, मुझे ये सियासी तकरीर नहीं करनी, मैंने आज सारी बातें कानून पे करनी है। द एलिगेशन दैट द पीटीआई इज अ फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी कैन अंडर आर्टिकल 15 ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 बी लेवल्ड only by the federal government for its validation on the reference made to this court. This court means Supreme Court. यानी कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो रेफरेंस बना सकती है। अगर इनको इतना यकीन है, मरियम साहिबा को नजर आ रहा है कि हमने जनाब किसी भारतीय से पैसे ले लिए हैं, इजरायली से पैसे ले लिए हैं, तो जब ये इल्जामात अकबर एस बाबर लगा रहा था तो हुकूमत तो आपकी थी, आपकी कानूनी टीम क्या इतनी नाअहल है, इतनी जो है वो नकम्मी है कि आपको ये नहीं बता सकी कि जनाब हुकूमत आपकी है, इख्तियारात आपके हैं, वफाकी हुकूमत आपकी है, और आपको यकीन है कि भारत और इसराइल से पैसे मिल रहे हैं, तो आप रेफरेंस बना लेते, आप भेज देते रेफरेंस बना के सुप्रीम कोर्ट में। आपने नहीं भेजा, आज जो है वो आपको आफ्टर थॉट आ गई, आज आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी को रद्द करके हुए आप बाहर पहुंच गई। क्या ही अच्छा होता कि आज आप इल्जामात लगाने की बजाय आज आप इलेक्शन कमीशन के उस फैसले का जो 24 सितंबर 2020 को जारी किया गया है उसका आप जवाब देती, जिसमें लिखा हुआ है, दो द कमेटी हैज ट्राइड इट्स लेवल बेस्ट टू कलेक्ट द रेलेवेंट रिकॉर्ड बट बोथ द पार्टीज वर रिलक्टेंट टू सबमिट द रिकॉर्ड आस्क्ड फॉर द कमेटी फ्रॉम टाइम टू टाइम एंड द कमेटी वाज constrained to adjourn the proceedings of the provision of the information as per TOR. It is important to add that the wide order dated 9/11/2019 provided the details of their account, but the positive response is still awaited. The respondents, yani PMLN, People's Party, have not provided any material in respect of list of contributors, donors, bank statements. यानी केस इनका भी लगा हुआ है, उसी स्क्रूटनी कमेटी के बाहर लगा हुआ है। इलेक्शन कमीशन के 5 मेंबरान, चेयरमैन समेत जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत कह रहे हैं आप अपना रिकॉर्ड नहीं दे रहे। आज आप अपना रिकॉर्ड तो ले जाती, मैं आपके इल्जामात को वजन देता, वेट देता। अगर आज आप अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात का जवाब देती, आप अपने रसीदें देती, आपने नहीं आए बाएं शाएं की। फारूक, आप एक मिनट, आप एक तो नियो पे बैठे हैं, बीनर सलीम के साथ बैठे हैं, सीधी बात में बैठे हैं, मुझे ये कॉम्प्लिकेशंस नहीं समझ में आती। मैं आपका मौका पूरा लेना चाहती थी, मैंने आपको पूरा टाइम दिया, पर पता है मैं बड़ी सादा सी एंकर हूँ, मुझे ये कानून वगैरह और अंग्रेजी भी मेरी इतनी कोई अच्छी नहीं है, हालांकि अंग्रेजी मीडियम स्कूल्स में गई हूँ, पर समझ नहीं आती मुझे बस ये बता दीजिए, परसेप्शन इज स्ट्रॉन्गर देन रियलिटी। आज जो परसेप्शन ही क्रिएट करने की कोशिश की गई ऑपोजिशन की तरफ से,
مجھے اسرائیل کا اور بس بی جے پی کا جواب دے دیجئے ہاں یا نہ، اتنا جواب دے دیجئے مجھے سمجھ آ جائے گی، میں آگے نثار چیمہ دیکھیں صاحب بات چلی جاؤں گی، دیکھیں ان سے میں پوچھوں گی کہ بھائی وہ کھلا کھلا جھوٹ کیوں بول رہے ہیں؟ آپ کو میں سن لیں اب آپ چاہتی ہیں کہ میں قانون کے مطابق بات نہ کروں، کیس قانونی ہے، چلے میں بات اب کیے دیتا ہوں۔ دیکھیں معاملہ یہ ہے، ابھی موسیٰ صاحب بات کر رہے تھے، یہ ہمارے بڑے محترم ہیں، موسیٰ صاحب ابھی بات کر رہے تھے، مسئلہ یہ ہے کہ یہ فارن فنڈنگ کی جو بات کرتے ہیں میں تو کیٹیگوریکلی ڈینائی کرتا ہوں، نہ کوئی بھارت سے پیسہ آیا نہ کوئی اسرائیل سے آیا، لیکن موسیٰ صاحب کی جو ہمارے بے نظیر شہید ہیں، سن لیں بات کو، بی بی شہید کی کتاب ہے ریکنسیلیشن، اس کا صفحہ نمبر 201 ہے، اس میں وہ لکھتی ہیں کہ 1989 کے اندر میری حکومت کے خلاف عدم اعتماد کروانے کے لیے $10 ملین اسامہ بن لادن نے فارن فنڈنگ نواز شریف کو کی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، بے نظیر شہید اپنی کتاب میں کہہ رہی ہیں، ان کے ٹی وی انٹرویوز موجود ہیں، اور بے شمار اینکرز نے جو ہے اس کا حوالہ دیا، رحمت افریدی کا اٹھا لیں، خالد خواجہ اب دنیا میں نہیں رہے، وہ کہتے ہیں نواز شریف کو پیسے لے کے دیے تھے، تو آج پیپلز پارٹی کس سٹیج پہ کھڑی ہے؟ پیپلز پارٹی تو پوچھے، فارن فنڈنگ تو ان کے خلاف استعمال ہوتی رہی عدم اعتمادوں کے لیے، یہ تو سوال پوچھیں، آج بی بی کو جا کے کیا جواب دیں گے؟ وہ آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں، میں آپ دونوں سے پوچھنا چاہتی ہوں، لیکن دونوں مجھے جواب نہیں دیتے۔ نثار چیمہ صاحب میں بہت شکریہ جوائن کرنے کا، میں آپ سے بھی بالکل اس پہ موقف لوں گی، مجھے ایک مختصر سا وقفہ لینا ہے، وقفے کے بعد واپس آئیں گے۔ تو یہ جو انٹرسٹنگ صورتحال پیدا ہوئی ہے نا فارن فنڈنگ کی اور سیاست کی، اس کے بارے میں مزید بات کریں گے اس مختصر سے وقفے کے بعد۔ بریک کے بعد جی آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی۔ پی ایم ایل این سے نثار چیمہ صاحب، پیپلز پارٹی سے موسیٰ گیلانی صاحب، فاروق حبیب صاحب پاکستان تحریک انصاف سے میرے ساتھ موجود ہے۔ نثار چیمہ صاحب آپ کے سامنے رکھتی ہوں، آپ تو بھگت چکے ہیں یہ سب، یہ جو الزامات آپ پر لگ رہے تھے، مودی کا غدار ہے ایکسیکٹرا، آج آپ ہی کے سٹیج سے، کیونکہ پی ڈی ایم میں آپ ایک بڑے سٹیک ہولڈر ہیں، اچکزئی صاحب نے تو کمالی سٹیٹمنٹ دے دی، بھئی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بھوک بڑھ گئی ہے، میں مولانا صاحب سے کہوں گا کہ فتویٰ جاری کریں کہ عوام جو ہے وہ سرکاری گودام خالی کر دے۔ یہی تو وہ آواز ہے، یہی تو وہ وائلنس ہے، یہی تو وہ اکسانا ہے جس کے اگینسٹ ہم آپ کی رجیم میں آپ لوگ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے کہ نہیں، اگر پی ٹی آئی خان صاحب طاہر القادری یہ کر رہے ہیں تو یہ نہیں کرنا چاہیے۔ آج آپ لوگ بھی وہی کر رہے ہیں۔ دیکھیے بینش میں یہ جو آج کا سارا جو تھا اجتماع تھا، جو الیکشن کمیشن کے سامنے ہم نے جو احتجاجی ریلی منعقد کی، اس حوالے سے میں چند نکات جو ہے وہ آپ کی وساطت سے اجاگر کرنا چاہتا ہوں۔ پہلا نکتہ یہ ہے کہ فارن فنڈنگ کے حوالے سے پی ٹی آئی کا جو ریکارڈ ہے، اس کے کرتوت ہیں، بلکہ کالے کرتوت ہیں، ان کو بے نقاب کرنے کا آغاز ہم نے نہیں کیا، اس شخص نے کیا جو گھر کا بیدی تھا، اکبر ایس بابر نے کیا، جو فاؤنڈنگ ممبر ہے پی ٹی آئی کا۔ اس نے بتایا کہ یہ عمران خان صاحب کرتے رہے ہیں اور ہماری پارٹی کرتی رہی ہے، ہمارے چیئرمین صاحب کرتے رہے ہیں۔ دوسرا جو نکتہ ہے بڑا اہم وہ یہ ہے کہ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ 2 درجن سے زائد دفعہ عمران خان صاحب نے تاخیری حربے استعمال کیے، کوشش کی کہ اس کو ڈیلے کیا جائے، پرولونگ کیا جائے۔ اگر دال میں کوئی کالا نہ ہو، آپ کا دامن صاف ہو، آپ کے ہاتھ صاف ہوں، تو آپ کیوں یہ کریں گے ایسا؟ میں یہ نہیں ہے کہ مجھ پہ الزام ہو یا فرق حبیب صاحب پہ الزام ہو، تو مجھے یقین ہے کہ ہم یہ کہیں گے فرق حبیب صاحب بڑے شریف آدمی ہیں، نوبل آدمی ہیں، مجھے یقین ہے کہ وہ کبھی یہ نہیں کہیں گے کہ جی اس کو ڈیلے کیا جائے، اس کو پرولونگ کیا جائے، تاخیری حربے کبھی استعمال نہیں کریں گے۔ تیسرا جو نکتہ ہے وہ یہ کہ کیا عمران خان صاحب نے، پی ٹی گورنمنٹ نے بار بار یہ کوشش نہیں کی کہ اس کو کانفیڈینشیل رکھا جائے، اس کو سیکریٹلی اس کی ہیئرنگ کی جائے، اوپنلی نہ کی جائے، اس کو کلوز ڈور میں کیا جائے؟ اگر آپ کا دامن صاف ہے تو آپ اس طرح کی حرکتیں کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کو کس چیز کا ڈر ہے، خوف ہے؟ اور چوتھی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب یہ کہ نام آ رہے ہیں، یعنی عام چلے بیرون ملک بسنے والے پاکستانی جو ہیں وہ اگر فنڈنگ کرتے ہیں تو چلو اور بات ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھنا، وہ یہ ہے کہ قانونی ادارے دیکھ لیتے ہیں کہ وہ کہاں تک پرمیسیبل ہے، کہاں تک یہ ہے کہ وہ اس کی اجازت ہے، لیکن چلے پاکستانی ہیں، ہماری قوم کا حصہ ہیں، کوئی بات نہیں۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ کوئی ایسی لابیز، ایسے ممالک جو پاکستان کے خیر خواہ نہیں ہیں، بدخواہ ہیں، جو دشمن ہیں، جو ہمارے بارے میں یہ ہے کہ ان کے، آپ کو پتہ ہے کہ ان کے کیا نظریات ہیں، وہ تو ہمارا وجود برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، انڈیا اور اسرائیل۔ کیا وجہ ہے کہ ان کے لوگ جو ہیں وہ آپ کو فنڈنگ کر رہے ہیں، آپ کو سپانسر کر رہے ہیں؟ بی جے پی کا ایک رکن جو ہے جس کا نام لیا گیا، وہ آپ کو کیوں فنڈنگ کر رہا ہے؟ آخر کیا موٹیوز ہیں ان کے، کیا انٹرسٹ ہیں؟
اور پھر یہ ہے کہ یہ جو چیمہ صاحب یہ ہوئی اسرائیل آپ کا کی بات، آدمی کیوں یہ کر رہا ہے؟ ٹھیک ہے یہ ہوئی آپ کی بات، اب میری بات کا جواب دے دیجیے سرکار پلیز۔ میں جی جی آپ کا سوال کیا ہے وہ مجھے بتائیے۔ یہ دیکھیں نا یہی تو المیہ ہے، یہی المیہ ہے سر، میں نے کیا ارشاد فرمانا ہے، میں نے سر اچھا کے بیان کے اوپر آپ کا رد عمل مانا تھا، آپ لوگوں کی کیا مانگ ہے، آپ لوگ کیا سوچتے ہیں، کیا کہتے ہیں، وہ تو میں دیکھ چکی نا پورا دن، آج ہم نے ایکسٹینسولی پہلے بلاول صاحب کو دکھایا، پھر مریم بی بی کو دکھایا، اب یہ اچکزئی صاحب نے جو آج ایک فرمائش کی ہے آپ کے پلیٹ فارم سے، کیا آپ اس کا ساتھ دیں گے؟ کیا آپ نے اس کا نوٹس نہیں لیا؟ آپ کو لگتا ہے ایز اے سینئر پولیٹیشین، سر آپ نیشنل اسمبلی میں ہیں، آپ MNA ہیں، آپ کو لگتا ہے نارمل ہے اینڈ وی شوڈ لیٹ اٹ گو لائک دس؟ نہیں مجھے کائنڈلی، مجھے برائے کرم آپ، میں اپنی لا علمی کا اعتراف کرتا ہوں، مجھے کائنڈلی ان کا فرمائش بھوک بڑھ گئی ہے، میں درخواست کروں گا مولانا صاحب سے کہ وہ فتویٰ جاری کریں کہ عوام سرکاری گوداموں کو خالی کرے، عوام کو اکسانا، انسٹیگیٹ کرنا، سرکاری گوداموں کو لوٹنا، is this normal؟ نہیں یہ ایسی بات دیکھیں، نہیں بالکل نہیں، ہم نے دیکھیں نہ قانون کو ہاتھ میں لینے والے لوگ ہیں، نہ ہم نے لا قانونیت پہ اکسایا کبھی، نہ ہم نے سول نافرمانی کی کالیں دی ہیں جس طرح انہوں نے کیا کنٹینر پہ چڑھ کے، نہ ہم نے گیس اور بجلی کے بل جلائے ہیں، نہ ہم نے قوم سے کہا کہ آپ بل ادا نہ کریں، یہ ہم نے نہیں کیا۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ یہ بات صحیح ہے کہ جب یہ ہے کہ اس طرح قید کی صورت ہو، مہنگائی کا یہ عالم ہو، تو یہ ہے کہ حضرت عمر فاروق نے وہ جو ہے وہ سزا معطل کر دی تھی، آپ کو یاد ہے، لیکن یہ اللہ نہ کرے کہ وہ سٹیج آئے، اللہ نہ کرے، لیکن یہ ہے کہ جو حاشر انہوں نے کر دیا 2.5 سال میں قوم کا، عوام کا، اچھا سر یہ ایک تو میرے جڑے ہوئے ہاتھ دیکھنے ہیں سارے پی ٹی آئی والے بھی اور آپ بھی، قوم جوریاں اٹھا کر ان کی رخصتی کی دعائیں کر رہے ہیں، یہ حکومت جو ہے جو عذاب کی شکل میں مسلط کر دی گئی ہے۔ خدا کا واسطہ ہے سر خدا کا واسطہ ہے، حکومت گرانے کے لیے جو قانون کا سہارا ہے، سیاسی منظر نامے پر یہ اسکرپٹ دیکھا لگ رہا ہے۔ میں کیوں کہہ رہی ہوں، فاروق حبیب صاحب، موسیٰ گیلانی صاحب، نثار چیمہ صاحب، آپ تینوں کی میں اٹینشن چاہوں گی، ذرا دکھائیے کہ شیخ رشید صاحب ایک زمانے میں اس منظر نامے کے حوالے سے سپریم کورٹ پر تکیہ کیے بیٹھے تھے، اور آج a man who is always talking sense، شاہد خاقان عباسی صاحب تکیہ لگائے بیٹھے ہیں کس پر؟ ذرا سنیے کیا ہو رہا ہے۔ جو نون اور قانون میں مقابلہ ہے، انشاءاللہ نون کا سیاسی جنازہ اسی سپریم کورٹ سے نکلے انشاءاللہ۔ الیکشن کمیشن سے حکومت گرے گی، یہ جو پاکستان کی تمام خرابی ہے نا، ان سب کے سامنے رکھنی ہے۔ موسیٰ you come from a very very well connected background، آپ کو کس نے کہہ دیا کہ الیکشن کمیشن سے حکومت گرے گی؟ جیسے شیخ رشید صاحب کو کسی نے کہہ دیا ہوگا پچھلے رجیم میں کہ سپریم کورٹ سے حکومت گرے گی، یہ اور وہ سچ ثابت ہوا کہ سپریم کورٹ سے حکومت گری، پرائم منسٹر کو رخصت کیا گیا۔ یہ کون آپ کو پڑھا رہا ہے اور آپ پڑھ رہے ہیں سبق؟ دیکھیں پہلے تو یہ بیان شاہد خاقان عباسی صاحب کا ہے، ان کو شاید کوئی انفارمیشن ہوئے گی، لیکن کلیئرلی یہ ایک اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اس کے اندر دوسری کوئی بات ہی نہیں ہے۔ ان کے مورل سٹینڈرڈز بہت ہائی ہیں پی ٹی آئی والوں کے، جو لوگ صاف ہوتے ہیں وہ یہ الزام تو نواز شریف صاحب پر اور ہمارے پر لگاتے تھے کہ ہم کیس لمبے کرتے ہیں، اب یہ خود یہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ ہمارا ہدف جو ہے اور ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ اس نااہل حکومت سے عوام کو چھٹکارا دلوانا ہے۔ اس کے دوران الیکشن کمیشن کے آگے بھی ریلی ہوئے گی، اس کے دوران ہم کل کو کسی اور جگہ پر بھی ریلی کریں گے، لیکن ہمارا ٹارگٹ کیا ہے؟ ہمارا ٹارگٹ یہ ہے ایک کہ اس حکومت سے ہمیں عوام کو چھٹکارا دلوانا ہے، دوسرا ڈبل سٹینڈرڈز ہم نے بینش یہ بات میری سن لیں، ہم نے ڈبل سٹینڈرڈز کو عیاں کروانا ہے لوگوں کے سامنے کہ یہ دوہرا معیار ہے، یہاں پر دوہرا معیار چل رہا ہے، اپوزیشن کے لیے اور معیار ہے، گیلانی صاحب یہ دوہرا معیار نہیں ہے۔ میں آپ کو چیئرمین کی بات یاد کرا دیتی ہوں، مجھے پلیز 1 منٹ کے لیے ذرا انٹرجیکٹ کرنے کی اجازت دیجیے، میں آپ کا پورا موقف سنوں گی۔ زرداری صاحب نے، آپ کو یاد ہو کہ نہ یاد ہو، میں آپ کو یاد کرا دیتی ہوں، لبے لباب انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی جس کا یہ تھا کہ بھائی میں قانونی طریقوں کو قانونی طریقے سے ہی حل کرتا ہوں، میں جو ہوں نیچے پہیے لگا دیتا ہوں، قانون کو اپنے ساتھ دورا کے تھکا دیتا ہوں، میں اس طرح قانونی کیسز کا جو ہے مقابلہ کرتا ہوں۔ تو یہ ڈبل سٹینڈرڈز نہیں ہے، قانونی کیسز کا مقابلہ قانونی طریقے سے ہی کرنا ہے، تو یہی تو ہو رہا ہے یہاں پہ۔ ڈبل سٹینڈرڈ کہاں سے آ گئے؟ اچھا ڈبل سٹینڈرڈ میں بتا دیتا ہوں نا آپ کو، عمران خان صاحب خود ایک بہت پارسا شخص بنتے ہیں، ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ آپ نے جو خود باتیں کی ہوئی ہیں، زرداری صاحب نے تو کہہ دیا کہ میں تو قانون کے ساتھ قانون کو لڑتا ہوں، تو وہ زرداری صاحب وہ کرتے بھی ہیں،
इमरान खान तो ये नहीं कहता था, इमरान खान तो कुछ और कहता था, तो वो क्यों नहीं कर रहा? इनका अगर दामन साफ है तो ये इस केस को ओपनली कहें कि इसका फौरन फैसला हो, ये अपने बैंक अकाउंट्स बताएं, ये अपनी तमाम दस्तावेजात दें, उस पर फैसला करवाएं और क्लियरली सामने खड़े हो और ये कहें कि जी ऑपोजिशन, फिर दोबारा से ऑपोजिशन जो है उसने गलत बात की थी। तो हमें ये कहें ना, आप हमारी, हम जो बात कहते हैं हम तो वो कर रहे हैं, ये जो बात कहते हैं ये वो बात नहीं करते हैं। ये बातें कम किया करें और काम ज्यादा किया करें, इनका अलमिया ही ये है। तो प्लीज हमारा जो हम पॉलिटिक्स जो कर रहे हैं, हम साथ साथ आवाम को मोबिलाइज भी कर रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि जो आने वाला वक्त है वो इलेक्शन का वक्त है। और आप जो ये, हम लोग जो सब अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज में बैठे हुए हैं, हम किसी वजह से बैठे हुए हैं यहाँ पर, और इंशाल्लाह ताला ये जो इलेक्शन है ये बहुत पहले आने वाला है और ये हुकूमत का जो खात्मा है ये लिखा जा चुका है। फारूक हबीब साहब, आपको आपके तरीके से जवाब मिल रहा है, कैसा लग रहा है? आपने PMLN का ताबूत सुप्रीम कोर्ट से निकाला था, ये इलेक्शन कमीशन की तरफ देख रहे हैं। देखें, बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट का और इसके अंदर बड़ा ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। पनामा केस आया था, नवाज शरीफ ने खुद अपने असासे ऑन किए, तकरीर की, हजूर ये है वो ज़राए, उन ज़रायों से मामला सुप्रीम कोर्ट से जो है वो दुबई से लंदन पैसे पहुंच गए और लंदन से कतर पहुंच गए, कतरी खत सामने आ गया, वो तमाम चीज़ें सामने थी। देखें, मामला ये है, जो मैं बार बार इनको ये कह रहा हूँ कि एतजाद अहसन साहब से मशवरा कर लें, वो सियाने कानूनदान है, वो इनको बता देंगे। जो ये तकिया लगाए बैठे हैं वो इनका केस ही नहीं है। दूसरी बात यह है, दूध नहीं किया ना, इन्होंने किया होता तो आज इनको ये शर्मिंदगी ना उठानी पड़ती ना। ये तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला और कानून पड़ा हुआ है मेरे सामने। फिर आप कहती हैं कि मुझे कानूनी बातें ना बताएं, सीधी सीधी बातें बताएं। मैं फिर सीधी सीधी बातें शुरू कर देता हूं। देखिए, मसला ये है इनका, जो इनके साथ अलमिया है, ये शदीद फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। इन्होंने जो है वो इस्तीफे दे के हुकूमत गिरानी थी, ज़िमनी इंतखाबात लड़ने शुरू हो गए। बिलावल तो अब उमरकोट में ज़िमनी इंतखाबात का जो है वो जश्न मना रहे हैं वहाँ पर, अच्छी बात है, मनाना चाहिए, उनको विक्ट्री मिली है वहाँ से। लेकिन मसला ये है, अब सेनेट के इंतखाबात भी लड़ने जा रहे हैं, कहाँ गया इनका लॉन्ग मार्च, कहाँ गई हुकूमत की गिरानी की स्ट्रेटजी, वो सब दूर हो गई हैं। मसला ये है कि जो आज बातें की हैं मरियम ने, मैं समझता हूँ कि वो अपने कद से बड़ी बातें कर रही हैं, उनको ऐसी बातें जो है वो जेब नहीं देती। मसला ये है, भारत की बातें वो करे जिनके घर मोदी ना आया हो, जिन्होंने मोदी को साड़ियों के तोहफे ना भेजे हो, आमों की पेटियां ना भेजी हो, जो उसके हलफनामों में ना गया हो, जो हमले भारत में होते थे FIR गुजरांवाला में कटवाते थे, कलबशन पकड़ा जाता था, जुबान सी लेते थे। आप मुझे बताएं ना, जो मुल्क दुश्मन बयानियां ये इख्तियार करते हैं, नवाज शरीफ इदारों के सरबराहान के खिलाफ बातें करते हैं, फिर ये कहते हैं फॉरेन फंडिंग जो है वो PTI को हो रही है। एक तरफ कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट और PTI एक पेज पे है, वो हाथ उठा ले। दूसरी जानब अगर किसी मुल्क दुश्मन ने फॉरेन फंडिंग करनी है तो वो उस जमात को देंगी जो फौज को कमजोर करना चाहती हैं, जो मुल्क को कमजोर करना चाहती हैं। ये बताएं ना, ये इस किस्म का सियासी बयानिया ना बनाएं, ये आग से खेल रहे हैं, ये खतरनाक बयानिया जो ये इख्तियार कर रहे हैं, इससे इनको कुछ नहीं मिलेगा। क्यों कर रही हैं, निसार चीमा साहब से जानेंगे इस ब्रेक के बाद। जी निसार चीमा साहब, मरियम नवाज साहिबा बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बकौल हुकूमत के, अपने कद से ऊंची बातें क्यों कर रही हैं? देखिए, कद से ऊंची बातें करने का जिक्र करते हुए हमारे दोस्त भाई फारूक हबीब साहब ने कहा कि देखें जी, किन के घर में मोदी आते रहे, कौन जो उनको तोहफे तोहफ देते रहे। देखें, गुजारिश ये है कि ये बात सही है कि वो आए, बिल्कुल आए। हमारे दौर में मियां नवाज शरीफ की दावत पे वाजपेयी भी आए, मीनार पाकिस्तान पे गए, और पहली दफ़ा किसी हिंदुस्तान के लीडर ने, इस कद के लीडर ने, प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तान के तस्वर को इस तरह तस्लीम किया। वहाँ पे उन्होंने कहा जी पाकिस्तान एक हकीकत और हम तस्लीम करते हैं। दूसरी बात यह कि मोदी बिल्कुल आए, लेकिन ये है, देखें, मोदी हो या उससे भी कोई बदतर हुक्मरान हो हिंदुस्तान का, यह कि उससे यह है कि पाकिस्तान को एंगेज करना पड़ेगा, पाकिस्तान के हुक्मरानों को उनसे एंगेज करना पड़ेगा। लेकिन क्या ये हकीकत नहीं है कि हमारे दौर में वो आते रहे, लेकिन यह कि किसी हुक्मरान को समेत किसी हुक्मरान को ये जरूरत नहीं हुई कि वो आर्टिकल 370 मकबूजा कश्मीर के हवाले से उसको रिवोक कर दे। और दूसरी बात यह है कि वो आते तो रहे, लेकिन क्या हम में से किसी ने या 22 करोड़ अवाम में से किसी ने सिवाय इमरान खान के मोदी की फतह की ख्वाहिश का इजहार किया? किसी ने नहीं किया, खुद PTI ने किया। फारूक हबीब साहब से ये भी कहेंगे कि मेरा ख्याल है कि ये इमरान खान ने गलत किया था।
الگ سے ممکن ہے چینل پہ یہ نہ کہہ سکیں، لیکن الگ سے آپ پوچھیں تو وہ کہیں گے کہ بالکل غلط کیا عمران خان نے. بات یہ ہے کہ دیکھیں میں ان سے کہتا ہوں فارق حبیب صاحب سے کہ آپ اپنے پرائم منسٹر سے بات کریں. میں اس کے لیے تیار ہوں، اپنی پارٹی کی طرف سے بالکل اعلانیہ کہتا ہوں کہ بالکل ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہونی چاہیے. آپ یہ کہ روزمرہ بنیاد پہ ڈیلی بیسس پہ آپ یہ کہ اس کی سماعت کریں. جس شخص نے بھی، جس پارٹی نے، ہماری پارٹی نے، پیپلز پارٹی نے، پی ٹی آئی نے، جس نے یہ کہ پاکستان کے دشمنوں سے فنڈ لیا ہے، اسرائیل سے لیا ہے، ہندوستان سے لیا ہے، یہ کہ اس کو بالکل ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے. اس کو یہ حق نہیں ہے کہ پاکستانی عوام پہ اس کو مسلط کیا جائے. اور یہاں ایک منٹ آپ کا اور ایک منٹ موسیٰ کا. ایک منٹ آپ پہلے اپنا لے لیجئے فاروق، ریسپونڈ کیجئے. ڈو یو ایکسپٹ دی چیلنج؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بالکل ہمارا تو مطالبہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے اکاؤنٹس جمع کروا دیے ہیں. ایک طرف پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ رکھ لیں، نون کے رکھ لیں، پیپلز پارٹی کے رکھ لیں، جے یو آئی ایف کے رکھ لیں. اس میں سے جو نکالنا ہے نکال لیں، فیصلہ کر دیں. تو میں اس چیز کو ایکسیپٹ کرتا ہوں، ایگری کرتا ہوں. چیمہ صاحب اچھی سوچ رکھنے والے بات ہیں، ہمیشہ مثبت تجویز پیش کرتے ہیں، تو اس تجویز سے مجھے بھی اتفاق ہے. کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ حقائق سامنے آنے چاہیے. یہ جو بدگمانیاں ہیں، ایک قسم کا سیاسی کمنٹری کرنا جو ہے وہ قانونی معاملات کے اندر یہ نہیں ہونی چاہیے. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. آل رائٹ موسیٰ، آپ لوگ حساب دینے کے لیے تیار ہیں؟ میں صرف اتنا کہوں گا کہ منزل ملے گی بھٹک کر ہی صحیح، گمراہ تو وہ ہے جو گھر سے نکلا ہی نہیں. تو ہماری منزل جو ہے وہ اس حکومت کا خاتمہ ہے. وہ الیکشن کمیشن سے ہو، وہ اس پر اتنا پریشر ہو ان کے اوپر کہ یہ استعفیٰ دے. ہمارا جو منزل ہے وہ نئے انتخابات ہیں، عوامی حکومت ہے. میں ان باتوں سے میں نہیں پڑھنا چاہتا کہ یہ قانونی دستاویزات ہیں کہ نہیں ہے. کلیئر بات ہے، فورن فنڈنگ ہے، یہ چھپا رہے ہیں اس کو. یہ نکالیں یار، ہمارا بھی دیں، نون لیگ کا بھی نکالیں، اپنا بھی نکالیں، اس کو کلیئر کریں. لیکن پھر اس کے بعد یہ شرمندہ تو ہوں. یہ ڈھٹائی کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. خدا کا خوف کریں، یہ گھر جائیں. عوامی مسئلے جو ہیں وہ اس سے بہت اوپر ہیں، وہ اس سے بہت بڑھ کر ہیں. بھوک، افلاس، بے روزگاری، تنگ دستی، اتنے زیادہ مسائل ہیں. اور ہم پھر گھوم پھر کے ای سی پی کے آگے کتنے بندے تھے اور کیا نہیں تھا اور کیا نہیں تھا، ہم یہ باتیں کرنے لگ جاتے ہیں. عوام ان سے تنگ ہے. عوام جو ہے وہ ان کو جھولیاں اٹھا کے بددعائیں دے رہی ہے. یہ ایک الیکشن کروا لیں، ایک الیکشن پنجاب میں ضمنی کروا لیں، یہ دیکھ لیں گے ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. جتنا مرضی طاقت کے ساتھ زور لگا لیں، یہ ایک سیٹ نہیں نکال سکتے. اور جو ہم الیکشن لڑنا چاہ رہے تھے، جو ہم یہ کہتے تھے کہ ہمیں ضمنی انتخابات لڑنا ہے، وہ ایک لٹمس ٹیسٹ کی طرح تھا. عمر کوٹ میں آپ رزلٹ دیکھ لیں، ان کا بہت بڑے برج تھے ارباب غلام رحیم جی ڈی اے کے ساتھ، جو جس طرح وہ گرے ہیں. یہ عوامی جو طاقت ہے یہ اس کا مظاہرہ تھا. آپ بندے نہ گنا کہیں ہمارے الیکشن کمیشن کے باہر. جی بی کے الیکشن گلگت بلتستان میں ایک سیکنڈ، گلگت بلتستان میں سب سے زیادہ ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی نے لیے ہیں. ٹوٹل کاؤنٹ آف ووٹ پورے گلگت بلتستان کے کاؤنٹ کریں، سب سے زیادہ ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی نے لیے ہیں. اور 2010 میں بھی ایک ضمنی الیکشن ہوا تھا ملتان کے اندر. بہت شکریہ، بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. تینوں پینلسٹ کا بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. سی یو ٹمارو سیم ٹائم سیم چینل ود ڈفرنٹ گیسٹ. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا.